आज से 1400 बरस पहले अरब के रेगिस्तान में एक शख्स ने एक नज्म लिखी। ना मोहब्बत की नज्म, ना बछड़ने की नज्म, एक नज्म जो तलवार की तरह तेज की गई, और उसका रुख था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। उसका नाम था काब बिन ज़ुहैर। अरब के 7 सबसे बड़े शुअरा में से एक ज़ुहैर बिन अबी सलमी का बेटा। खून में शायरी थी। उसके अशार घोड़ों से भी ज्यादा तेजी से सफर करते थे। मक्का में याद किए जाते, शाम में गाए जाते, यमन में दोहराए जाते। उसका एक मिसरा किसी की इज्जत को खाक में मिला सकता था या उसे अबदी बना सकता था। वो एक हथियार था, अल्फाज का हथियार। और उस वक्त तक वो समझता था कि किसी के सामने जवाबता नहीं। जब इस्लाम उसकी कौम में आया, उसके भाई बुजैर ने कबूल कर लिया, काब ने नहीं किया। उसके बजाय उसने अपना हथियार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मोड़ दिया। ऐसे अशार लिखे जो नबी करीम का मजाक उड़ाते थे, आपके पैगाम की तौहीन करते थे, आपके नाम को बाजारों में रुस्वा करते थे। और आखिरकार अल्लाह के रसूल ने, जो हमेशा साबिर रहे, हुक्म जारी फरमाया, जो कोई काब बिन ज़ुहैर को पाए वो उसे कत्ल कर दे। उसका भाई बुजैर, जो अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सहाबी था, उसे छोड़ भी सकता था, लेकिन उसने एक खत लिखा। एक खत जो रेगिस्तान उबूर करके आया। एक खत जिसमें सिर्फ चंद अल्फाज थे, अपनी जान बचा अगर बचा सके। उसने काब को लिखा, हर शायर जिसने रसूलुल्लाह को ताना दिया खामोश कर दिया गया। कोई मौत से, कोई जिला वतनी से। सहाबा तुझे ढूंढ रहे हैं। एक ही रास्ता बाकी है ए मेरे भाई, सिर्फ एक। तौबा कर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा, इस्लाम कबूल कर। वो उन लोगों को माफ कर देते हैं जो लौट आते हैं, वो तुझे भी माफ कर देंगे। काब कई रातों तक नहीं सो सका। उसके कबीले का हर चेहरा अब अजनबी लगने लगा, हर साया तलवार जैसा। वो अब अशार लिखता, लेकिन किसके लिए? वो खुद एक टूटा हुआ इंसान था, जिसके हथियार उसी की तरफ लौट आए थे। और इन तवील रातों में, सितारों के नीचे, तन्हा, उसके दिल में कुछ बदलने लगा। उसने दुनिया के सबसे नर्म दिल इंसान की तौहीन की थी। उसने रहमत पर ही तंज कर दिया था, और अब सिर्फ रहमत ही उसे बचा सकती थी। वो तन्हा रवाना हुआ, रेत के दरिया उबूर करता गया। उन कबाइल से गुजरता गया जो उसका नाम जानते ही उसे कत्ल कर देते। उन पहाड़ों को पार करता गया जिन्होंने अंबिया और फरायना को आते जाते देखा था। उसने अपनी चादर को चेहरे पर खींच लिया, मुसाफिरों में छुप गया, और आखिरकार हफ्तों की भागम भाग के बाद उसे दूर अफक पर मदीना के सरसब्ज खजूर दिखाई दिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर, वो शहर जहां उसकी जिंदगी खत्म हो जाएगी या नई जिंदगी शुरू होगी। वो फजर के वक्त पहुंचा, नमाजियों के साथ मस्जिद में दाखिल हुआ। चेहरा ढका, सर झुका। किसी ने 2 बार नहीं देखा। नमाज फजर खत्म हो गई। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे रहे अपने सहाबा के दरमियान। काब इंतजार करता रहा। उसने नमाज नहीं पढ़ी। वो अपनी आवाज पर भी भरोसा नहीं कर सकता था। और फिर वो खड़ा हुआ और आगे बढ़ा, बैठे हुए सहाबा की सफों से होता हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, करीब करीब तर, यहां तक कि वो बैठ गया, सर ढका, कांपता हुआ, बिल्कुल आपके सामने। उसने सर उठाया, लेकिन चेहरा नहीं। और एक ऐसी आवाज में जो अभी अपना नाम लेने की हिम्मत नहीं रखती थी, उसने कहा, ए अल्लाह के रसूल, अगर मैं आपके पास काब बिन ज़हीर को ले आऊं, तौबा करते हुए, मुसलमान होकर, आपकी माफ़ी का तलबगार, क्या आप उसे कबूल फरमाएंगे? और जवाब आया नरम, यकीनी, बिना किसी तरद्दुद के, हाँ। काब ने अपना कपड़ा चेहरे से हटाया। जो सहाबा महीनों से उसे ढूंढ रहे थे, अब उसे देख रहे थे, अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठा हुआ। कुछ सहाबा खड़े हो गए, किसी का हाथ तलवार की तरफ बढ़ा,
لیکن آپ نے اپنا دست مبارک اٹھایا اور وہ اشارہ ہی کافی تھا۔ ہر مرد ٹھہر گیا، ہر مرد بیٹھ گیا، اور کعب، وہ شاعر جس نے کبھی خنجر جیسے اشعار لکھے تھے، اپنا منہ کھولا، اپنا دفاع کرنے کے لیے نہیں بلکہ قصیدہ پڑھنے کے لیے۔ اس کی آواز بھاری تھی، ریگستان سے، پیاس سے، خوف سے، لیکن الفاظ آتے گئے۔ قصیدہ عرب کی قدیم ترین روایت سے شروع ہوا، ایک کھوئی ہوئی محبوبہ۔ باندھ سوات، سوات چلی گئی، اور آج میرا دل قید ہے، ٹوٹا ہوا، زنجیروں میں جکڑا، بے چین۔ صحابہ اس انداز سے واقف تھے، انہوں نے ہزاروں اشعار اسی طرح شروع ہوتے سنے تھے، لیکن یہ قصیدہ مختلف تھا، کیونکہ سعد، وہ کھوئی ہوئی محبوبہ، اب کوئی عورت نہیں تھی۔ سعد، وہ روح تھی جو کعب نے کھو دی تھی، وہ سکون جسے اس نے قربان کر دیا تھا، وہ رحمت جسے وہ اب بھیک مانگنے آیا تھا۔ اور پھر وہ ایک شعر تک پہنچا، ایک شعر جس نے سب کچھ بدل دیا۔ ان الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نبی جسے کعب نے گالی دی تھی، مذاق اڑایا تھا، رسوا کیا تھا، وہ نبی جس کا خون کعب نے الفاظ سے بہانا چاہا تھا، اپنے کندھے سے اپنی چادر اتاری، وہ بردہ، دھاری دار، پرانی، اس انسان کی گرمی سے گرم جو دنیا کا سب سے محبوب انسان تھا، اور آپ نے وہ چادر ڈال دی اس شاعر کے کندھوں پر جس نے کبھی اسے تباہ کرنا چاہا تھا۔ کعب گر گیا، موت میں نہیں جیسا اسے پہلے ڈر تھا، بلکہ تسلیم میں۔ وہ شاعر جو مدینہ اپنی جان دینے آیا تھا، محبوب کبریا کی چادر اپنے کندھوں پر لے کر چلا گیا، اور وہ اشعار جو اس نے اس صبح لکھے کبھی نہیں مرے۔ 1400 سال سے وہ چادر کبھی فراموش نہیں ہوئی۔ کعب کے خاندان نے اسے اپنا سب سے قیمتی ورثہ بنا لیا۔ روایت ہے کہ خلیفہ معاویہ رضی اللہ عنہ نے اسے سونے کے دیناروں میں خرید لیا، پھر وہ خلیفہ سے خلیفہ منتقل ہوتی گئی، یہاں تک کہ سلطنت عثمانیہ تک پہنچ گئی، جنہوں نے اس کے لیے ایک پورا حجرہ تعمیر کیا۔ آج استنبول کے توپ کاپی محل کے ایک خاموش کوشے میں ہرقہ شریف، وہ مقدس چادر، شیشے کے پیچھے رکھی ہے۔ لاکھوں زائرین آج بھی اس کے سامنے روتے ہیں۔ وہی چادر، وہی دھاگے، ایک بار رحمت نے پہنی تھی۔ 600 سال بعد ایک مصری شاعر، امام بوصیری، جو فالج کا شکار تھا، ٹوٹ چکا تھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اپنا قصیدہ لکھے گا۔ اس کا نام رکھے گا قصیدہ بردہ، چادر کا قصیدہ، اسی لمحے کے نام پر، اسی کعب کے نام پر۔ ایک توبہ کرتا ہوا شاعر، ایک ننگی تلوار جیسی آیت، ایک چادر جسے دنیا کے سب سے نرم دل انسان نے اسی شخص کو دیا جو اسے نقصان پہنچانا چاہتا تھا۔ رحمت ریگستان سے بھی پرانی ہے، رحمت اس چادر سے بھی پرانی ہے، اور دنیا میں جتنے بردہ کے اشعار لکھے گئے وہ سب صرف اسی ایک صبح کی گونج ہے۔